Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna sayyidana wa maulana wa habibana wa shafi'ana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, aw kama qala alaihi salatu wassalam: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah rabbil izzati, इंसानों को बहुत सारी नियमतों से नवाजा, उन नियमतों में एक बहुत बड़ी नियमत जिंदगी का मिलना है। जिंदगी ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की अनमोल नियमत है। बहुत से लोग जिंदगी से फायदा उठा लेते हैं और बहुत से लोग इस ज़िंदगी को ज़ाया कर देते हैं। जो लोग इस ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने वाले हैं, चाहे वो दीनी एतबार से फ़ायदा उठाए, दुनियावी एतबार से फ़ायदा उठाए, तो उसकी मेहनत और वक्त को काम में लाना ये उसके लिए फ़ायदेमंद होता है। जितना बड़ा आलिम होगा और दीनी एतबार से जितना बड़ा मुहक्किक होगा, आप उसकी ज़िंदगी में देखेंगे कि उसने अपनी ज़िंदगी को सही इस्तेमाल किया, अपनी ज़िंदगी से सही फ़ायदा उठाया। दुनिया के अतबार से आप बड़े से बड़े डॉक्टर को देखिए, इंजीनियर को देखिए, बड़े से बड़े ऑफिसर को देखिए, बड़े से बड़े जनरल को देखिए, तो आप उसकी ज़िंदगी को देखेंगे कि वो अपने वक्त से फ़ायदा उठाने वाला होता है। जितना बड़ा डॉक्टर होगा इतनी ही उसकी ज़िंदगी मशगूल नज़र आएगी, जितना बड़ा ऑफिसर होगा इतनी ही उसकी ज़िंदगी मशगूल नज़र आएगी, जितना बड़ा साइंसदान होगा इतनी ही उसकी ज़िंदगी मशगूल नज़र आएगी। तो ज़िंदगी को काम में लाना और अपनी ज़िंदगी के अवकात को मशगूल कर देना, अपनी ज़िंदगी को काम के लिए बिजी करना, ये इस्लाम की मंशा है। इस्लाम यही चाहता है कि इस्लाम के मानने वाले मुसलमान अपनी ज़िंदगी के एक भी लम्हे को ज़ाया ना करें। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मिन हुस्नी इस्लामिल मर्ई तर्कुहु मा ला यानी, कि इस्लाम की खूबियों में से एक खूबी ये है कि इंसान ला यानी बातों को छोड़ दे, यानी वो काम और वो बात
कि जिससे न दीन का फ़ायदा है और न उससे दुनिया का फ़ायदा नज़र आता है तो उसको छोड़ दे। एक हदीस में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इब्तनी खमसन कबल खमसिन, कि पांच चीज़ों से पहले गनीमत जान लो, शबाब का कबल हरामी का, जवानी को बुढ़ापे से पहले गनीमत जान लो, वसीहता का कबल फरादी का, वसीहता का कबल सबामी का, और बीमारी के आने से पहले अपनी सेहत और तंदरुस्ती को गनीमत जानो, वगीना का कबल फकरी का, और फकर और तंदरुस्ती और गुरबत के आने से पहले अपनी मालदारी को, अपनी माल दौलत को गनीमत जानो, वफराघा का कबल सुकूनी का, और मशगूलियत से पहले अपनी फरागत को अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से गनीमत जानो, वह हयात का कबल मौती, और मरने से पहले अपनी ज़िंदगी को गनीमत जान लो। जो इंसान इन पांच से पहले पांच चीज़ों की कदर कर लेता है, यानी जवानी की कदर बुढ़ापे से पहले कर लेता है, सेहत और तंदुरुस्ती की कदर बीमारी के आने से पहले कर लेता है, और सेहत तंदुरुस्ती की कदर बीमारी के आने से पहले, और फरागत की कदर मशगूली के आने से पहले, मालदारी की कदर फ़क्र और तंगदस्ती के आने से पहले, और ज़िंदगी की कदर मरने से पहले कर लेता है, वो इंसान कामयाब ज़िंदगी गुजारता है। चुनांचे शरीयत दलाइल तो ये हो गए कि इंसान अपने औकात से फ़ायदा उठाए, और अकली दलाइल ये है कि देखो ये वक्त एक ऐसी चीज़ है कि जिसको स्टोर नहीं किया जा सकता, इसको जमा करके नहीं रखा जा सकता। अगर इंसान अपने वक्त को इस्तेमाल कर लेता है तो जब भी वो गुजर रहा है, और अगर इंसान अपने वक्त को काम में नहीं ला रहा तब भी वो गुजर रहा है, तो इंसान की खुशनसीबी और कामयाबी इसी में है कि इंसान अपने इस वक्त की कदर कर ले। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मुझको सूफियाए किराम की दो बातों से बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, उनमें से एक बात ये कि ए इंसान, वक्त एक तलवार है, अगर तुम इसको नहीं काटोगे तो ये तुमको काट कर रख देगा, यानी अगर तुम इसको इस्तेमाल नहीं करोगे, काम में नहीं लाओगे, तो जैसे तुम वक्त को ज़ाया करोगे, अगर तुमने इसको सही जगह इस्तेमाल न किया तो फिर ये तुमको ज़ाया कर देगा। चुनांचे ज़िंदगी के इस दुनिया के अंदर बहुत सारे शख्सियात इस दुनिया के अंदर आए, बड़े से बड़े जनरल इस दुनिया के अंदर आए, बड़े से बड़े बादशाह इस दुनिया के अंदर आए, बड़े से बड़े किताब लिखने वाले मुसन्निफीन इस दुनिया के अंदर आए, सभी ने अपनी ज़िंदगी के हिस्सों को तकसीम किया, और फिर भी इंसान की ज़िंदगी कमज़ोर पड़ गई, कम पड़ गई। सबसे अगर मुकम्मल ज़िंदगी है तो वो नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी है। आप अलैहिस्सलाम ने जब आखिरी खुतबे के मौके पर सहाबा किराम को मुखातब होकर फरमाया कि ये बतला दो, हल बल्लग तू, क्या मैंने पहुँचा दिया, क्या मैंने अपना काम मुकम्मल कर दिया, तो 1,24,000 सहाबा किराम ने बैत ज़बान ये कहा, ए अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने अपना काम मुकम्मल कर दिया, यानी ऐसी ज़िंदगी आप अलैहिस्सलाम ने गुजारी कि जो बिल्कुल मुकम्मल थी। अब हम नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को देखते हैं तो पता चलता है कि आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अंदर टाइम की बहुत ज़्यादा पाबंदी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हफ़्तों के टाइम भी मुतय्यन थे कि मिसाल के तौर पर सोमवार के दिन रोज़ा रखना, बुध के दिन रोज़ा रखना, सोमवार और जुमेरात के दिन रोज़ा रखना, और बुध के दिन औरतों को नसीब
نصیحت کرنا، اسی طرح ہفتے کے اور دوسرے ٹائم بھی متعین تھے، دن اور رات کے وقت بھی متعین تھے۔ آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا صبح کا زیادہ وقت وعظ و نصیحت میں گزرا کرتا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز فجر سے فارغ ہوتے، صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ جاتے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کو وعظ و نصیحت کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو بھی، رات کے ٹائم کو بھی تقسیم کر لیا تھا۔ چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رات کا ابتدائی حصہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے لیے استعمال کرتے تھے، اور رات کا دوسرا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے کے لیے استعمال کرتے تھے، اور آخری رات کا پہر کا حصہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت کی عبادت کے اندر خرچ کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ انسان کے لیے خوش نصیبی ہے کہ انسان اپنے اوقات کی ترتیب بنا لے۔ اگر انسان اپنی اوقات کی ترتیب بنائے گا تو انسان اپنے وقت سے وفا پائے گا، اور اگر اس سے اس کی ترتیب نہیں بنائے گا تو بالکل ایسے وہ پگھل جائے گا جیسے برف پگھلتا ہے۔ چنانچہ ایک بزرگ بازار کے اندر گزر رہے تھے اور انہوں نے دیکھا کہ ایک برف کے بیچنے والا برف بیچ رہا ہے، کوئی گراہک نہیں آ رہا اس کو خریدنے والا، اور وہ بڑے ایموشنل لہجے میں وہ آواز لگا رہا ہے کہ اے لوگوں، اس بندے کے اوپر رحم کرو کہ جس کا سرمایہ پگھلا جا رہا ہو۔ وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ میں نے اس کی اس آواز سے وقت کی قدر کو پہچان لیا کہ جیسے وہ اپنے وقت پر خرچ ہو جاتا ہے تو اس سے فائدہ اٹھا لیا جاتا، اور اگر وہ اس وقت گزر رہا ہے، وہ پگھلتا چلا جا رہا ہے تو وہ ضائع ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اسی طرح اگر انسان اس برف کی پگھلنے سے پہلے پہلے اپنے وقت کو استعمال کر لیتا ہے تو اس سے فائدہ اٹھا لیا جاتا ہے، اور اگر اس کو استعمال نہیں کیا جاتا تو وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ کسی شاعر نے کہا ہے کہ ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی سے ہم کو یہ درس دیا ہے کہ اپنے اوقات کی ترتیب بنا لی جائے۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر بھی ہم کو ترتیب کے ساتھ وقت گزارنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کے اندر ایک بات آتی ہے کہ وہاں قحط آنے والا تھا، لوگوں نے بدلا دیا تھا کہ اس ملک کے اندر قحط آئے گا، تو انہوں نے کہا بادشاہ سے کہ آپ مجھ کو یہاں کے مال کا گورنر بنا دے، وزیر بنا دے، اور میں دیکھوں گا کہ ان کی ضرورتیں بھی پوری ہو جائے گی اور انسان بھوک اور پیاس کی وجہ سے نہیں مریں گے۔ چنانچہ 14 سال انہوں نے وہاں پر وزارت کا کام انجام دیا۔ شروع کے 7 سال ایسے تھے کہ انہوں نے پورے ملک کے غلے کو اور پورے ملک کی مالیت کو بالکل ترتیب کے ساتھ خرچ کیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو آخر کے 7 سال تھے قحط کے، اللہ رب العزت نے پورے ملک کو قحط سے بچا لیا۔ تو اللہ رب العزت یہ سمجھا رہے ہیں کہ جب تم اپنی زندگی کے ابتدائی وقت کو جو تمہارے پاس ہے اس کو صحیح طور سے گزارو گے تو تمہارا جو آخری وقت ہوگا وہ تمہارے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام والسلام نے عقل مندی اور حکمت اور دانائی کے ساتھ شروع کے 7 سال خرچ کیے، اللہ رب العزت نے ان کے آخری 7 سالوں میں برکت عطا فرما دی۔ لیکن آج ہماری حالت عجیب ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی فکر کے اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم کو کچھ پرواہ نہیں ہوتی، کچھ احساس نہیں ہوتا۔ میرے عزیز دوستو، وقت کی قدر اگر ہم کو معلوم کرنی ہے، زندگی کی قدر اگر ہم کو معلوم کرنی ہے، تو مرنے والے سے معلوم کرو کہ زندگی کی کتنی قیمت ہے اور کتنی اہمیت ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کی اس حسرت اور افسوس کو قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا کہ جس نے اپنی زندگی کے وقت سے فائدہ نہ اٹھایا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا
कि जब जहन्नमी जहन्नम के अंदर जाएंगे कि जिन्होंने अपने वक्त को बेकार और लघु कामों में खर्च किया होगा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहेंगे लाली अर्जी हो कि आप मुझको, मैं लौटना चाहता हूँ, आप मुझको मोहलत देंगे, मैं चला जाऊँ दुनिया के अंदर, लाली आमल सालिहा, ताकि मैं आमाल सालिहा करूँ और अपने वक्त को सही तरीके से खर्च करूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहेंगे कि तुमको जिंदगी के अंदर एक मरतबा मोहलत दे दी गई, कल्ला, अगर अब यहाँ पर आप इसके बारे में सवाल भी नहीं कर सकते, तो अगर ज़िंदगी की कदर व कीमत जानना चाहते हो तो मरने वाले से मालूम करो, और अगर एक साल की कदर जानना चाहते हो तो उस नौजवान से मालूम करो कि जिसने अपने दिल के अंदर अरमान बनाए, तरतीब बनाई कि मैं अपनी पढ़ाई से फरागत के बाद खुदा नौकरी करूँगा और खुदा जॉब के अंदर फाइज हो जाऊँगा, उस साल में शादी करूँगा, उस साल में मकान बनाऊँगा, ये उसने तरतीब बनाई, तमन्ना बैठाई, लेकिन जब आखिरी साल उसका आया तो फाइनल साल के अंदर वो जो है पास ना हो सका और फेल हो गया। आप उस नौजवान से एक साल की कदर कीमत मालूम करें कि एक साल की कितनी अहमियत होती है, और अगर आपको एक महीने की कदर मालूम करनी है कि एक महीने की कदर क्या होती है, तो उस औरत से मालूम करो कि जिसके बच्चे की विलादत एक महीने पहले हो गई हो उसको कितना अफसोस होता है, कितनी हसरत होती है कि काश मेरा एक महीना और गुजर जाता तो मेरा बच्चा सेहतमंद होता, तंदुरुस्त होता, लेकिन ये एक महीने पहले ही पैदा हो गया। तो एक महीने की आप कदर उससे मालूम करें। अगर आप एक हफ्ते की कदर मालूम करना चाहते हैं तो आप उस नौजवान से और उस फारिग बंदे, उस मशगूल बंदे से मालूम कर सकते हैं कि जिसका ये मामूल हो कि वो हर हफ्ते कोई ना कोई रसाइल और कोई ना कोई अखबार निकालता है, आप उससे जाकर मालूम करें कि एक हफ्ते की कितनी कीमत है और कितना वो मशगूलियत के साथ अपने एक हफ्ते के वक्त को खर्च करता है। अगर आप दिन की, एक दिन की कदर कीमत मालूम करना चाहते हैं तो आप उस गरीब और मजदूर बंदे से मालूम करें कि जो रोज़ाना कमा कर लाता है और अगले दिन के लिए अपने घर वालों की ज़रूरियात का इंतज़ाम करता है, आप उससे जाकर मालूम करें कि वो जाकर बैठ जाता है और अगर किसी दिन उसको नौकरी ना मिले, मजदूरी के ऊपर उसको कोई ना ले जाए और एक घंटा दो घंटा ज़्यादा हो जाए, तो वो कितनी हसरत और अफसोस के साथ अपनी घड़ी को देखता है कि मेरा एक घंटा ज़्यादा हो गया, दो घंटा ज़्यादा हो गया, अगर आज का दिन मेरा यूं ही गुजर गया और मैं इसके अंदर मजदूरी ना कर सका तो मेरे बाल बच्चे, मेरे घर वाले अपनी ज़रूरियात को कैसे पूरी करेंगे। तो एक दिन की कदर व कीमत हम उस मजदूर से मालूम कर सकते हैं, एक मिनट की कीमत हम उस बंदे से जान सकते हैं कि जो एयरपोर्ट पर जाने के लिए तैयार हो और उसकी फ़्लाइट मिस होने के करीब हो, निकल जाने के करीब हो, अब वो किसी ट्रैफिक के अंदर फंस जाए तो वो घड़ी के ऊपर नज़र रखता है, उससे जाकर मालूम करे कि एक एक मिनट की कितनी वैल्यू होती है, एक एक मिनट की तबीयत के ऊपर बोझ बनता है कि एक मिनट गुजर गई, एक मिनट गुजर गई, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा टिकट कैंसिल हो जाए और मेरी फ़्लाइट मुझसे मिस हो जाए। और अगर एक सेकंड की कदर मालूम करनी हो तो आप उस बंदे से मालूम करो कि जिसने अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म की वजह से जिसको एक्सीडेंट से शिफा मिल गई और वो सिर्फ एक सेकंड के फ़र्क की वजह से वो एक्सीडेंट से महफूज रहा, अब वो सारी ज़िंदगी उस एक्सीडेंट एक सेकंड की कदर करता है कि अगर एक सेकंड ना मिलता तो मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी होती और मैं मर चुका होता, और अगर 1,001 मिली सेकंड की कदर करना जानते हो, जो एक सेकंड का हज़ारवां हिस्सा होता है, अगर उसकी कदर और उसकी अहमियत जानना चाहते हो तो आप उन ओलंपिक के अंदर खेल दौड़ने वाले एथलीट से मालूम करो कि जब वो फर्स्ट आता है, जो दूसरा उसके दूसरे पोजीशन पर आता है, तो उसके और दूसरे बंदे के दरमियान सिर्फ 1 मिली सेकंड का फ़र्क होता है। तो जब हमारी ज़िंदगी के एक साल की भी अहमियत बहुत ज़्यादा,
ایک مہینے کی بھی اہمیت بہت زیادہ، ایک ہفتے کی بھی اہمیت بہت زیادہ، گھنٹے کی اہمیت بہت زیادہ، حتیٰ کہ سیکنڈ اور ملی سیکنڈ کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ انسان کے لیے کہاں گنجائش ہو سکتی ہے اس بات کی کہ وہ اپنے وقت کو ضائع خرچ کرے، بیکار کاموں میں، لغو کاموں میں خرچ کرے۔ یہ بات کہنے کی نوبت اس وجہ سے پیش آئی کہ آج ہم نوجوانوں کو دیکھتے ہیں اور وہ ایک گھنٹہ نہیں، دو گھنٹہ نہیں، بلکہ تین تین گھنٹے، چار چار گھنٹے، پانچ پانچ گھنٹے، حتیٰ کہ بہت سے نوجوانوں کے بارے میں معلوم ہوا ہے کہ ساری ساری رات وہ گیم کھیلتے ہوئے گزار دیتے ہیں۔ ایک لعنت آئی ہے پب جی گیم، وہ آن لائن چلتا ہے اور ایک نوجوان بیٹھا ہوا ہوتا ہے، دوسرا نوجوان دوسرے شہر کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اب گھنٹوں گزر جاتے ہیں، اس کو پرواہ ہی نہیں کہ میں نے کھانا کھایا ہے، میں نے اپنی ضرورت کو پورا کیا ہے نہیں، گھر والوں کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہے نہیں، اب وہ ساری ساری رات اس گیم کے اندر بیٹھ کر گزار دیتا ہے۔ آپ ان کے ماں باپ اور والدین سے معلوم کر کے دیکھیں کہ ان کے والدین اپنے ان بچوں سے کتنے پریشان ہیں کہ جو گھنٹے پب جی گیم کھیلتے ہوئے گزار دیتے ہیں، اب رات کو اس کے اوپر بیٹھ گئے، ساری ساری رات نیند کو خراب کیا، اب صبح جب کام کا وقت ہوتا ہے تو نیند آتی ہے، اور نیند آتی ہے تو کام نہیں ہو پاتا، جس کی وجہ سے کاروباری اعتبار سے مسلمان نوجوان بہت پیچھے چلا جا رہا ہے۔ تو یہ پب جی گیم جو ہے اس کو بالکل بھی جائز نہیں کہا جائے گا، اس لیے کہ شریعت اسلامیہ نے کہا ہے کہ وقت کو ضائع کرنے کی انسان کو بالکل اجازت نہیں ہے۔ تو اپنے اس وقت کو قیمتی بنائیں اور اپنے وقت کے ایک ایک حصے کو، ایک ایک منٹ کو، ایک ایک سیکنڈ کو وقت کے اندر خرچ کریں، جہاں اس گیم کے کھیلنے میں اپنے وقت کا بہت بڑا ضیاع ہے، وہیں یہ بات بھی کھل کر سامنے آ رہی ہے کہ جس نوجوان کو اس گیم کے کھیلنے کی لت پڑ گئی، وہ جسمانی اعتبار سے بھی بہت کمزور سے کمزور تر ہوتے چلے جا رہے ہیں، حتیٰ کہ یہاں تک خبر آئی کہ ایک نوجوان کی صرف اس وجہ سے ڈیتھ ہو گئی، اس کا انتقال ہو گیا کہ وہ پب جی گیم کھیل رہا تھا۔ تو جس میں وقت کا بھی نقصان، کاروبار کا بھی نقصان، اپنے جسمانی بھی نقصان اور گھر والوں کا بھی نقصان، سب چیزوں کا نقصان ہے، تو بھلا شریعت اس چیز کی کہاں اجازت دے سکتے ہیں؟ اس لیے میرے نوجوان بھائیوں، شریعت اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارو اور اپنے وقت کے ایک ایک حصے کو فارغ نہ کرو بلکہ مشغول کرو، بیجی زندگی گزارو، مشغول ہو کر کام کرو۔ اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ مسلمان ترقی کرتا ہے اور اس کی ترقی اپنے تک محدود نہیں رہتی بلکہ قوم اس کی ترقی سے فائدہ اٹھاتی ہے۔ ابھی راجستھان کا ایک لڑکا تھا جس کا نام تھا للن، وہ غیر مسلم بچہ تھا، وہ پورے ہندوستان کے اندر اس نے ٹاپ کیا۔ تو جب اس کا انٹرویو لیا گیا کہ تو نے کیا کام کیا ہے کہ جس کی وجہ سے تو اس پوزیشن پر پہنچا کہ پورے ہندوستان کے اندر تیری فرسٹ پوزیشن آئی، تو اس نے جو جواب دیا وہ ہم سب مسلمان نوجوانوں کے لیے عبرت کا سامان ہے۔ اس نے کہا کہ جو میں یہ نیٹ کی تیاری کر رہا تھا، جو وہ کلاس پڑھ رہا تھا، تو اس نے کہا کہ اس کے اندر میرے 2.5 سال صرف ہوئے، اور مکمل 2.5 سال کے اندر میں نے چھوٹے اور بڑے موبائل سے ہاتھ تک نہ لگایا، اور ہم مسلمان ہیں کہ سارا سارا وقت اس کے اندر خرچ کر رہے ہیں۔ آپ موازنہ کر لیں اس نوجوان کا کہ جو اپنے وقت کو موبائل پر زیادہ خرچ کر رہا ہے، اس نوجوان سے کہ جو اپنے وقت کو موبائل پر نہیں خرچ کر رہا، آپ کو ترقی اس نوجوان کو دکھتی ہوئی نظر آئے گی کہ جو اپنے وقت کو کام کے اندر لگا رہا ہے۔ خود آپ اندازہ لگا لیں، آپ خود موازنہ کر لیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جو اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہیں وہ بالکل نیچے ڈھگلے چلے جا رہے ہیں، وہ کسی بھی اعتبار سے کسی کام کے نہیں رہ گئے ہیں، بلکہ وہ الٹا گھر والوں کے اوپر بوجھ بنے ہوئے ہیں۔ اور جو اپنے وقت کو موبائل کے اوپر زیادہ خرچ نہیں کر رہے ہیں، وہ اپنی بھی ضروریات بہت اچھے طریقے سے پوری کر پا رہے ہیں اور اپنے گھر والوں کے لیے عزت کا ذریعہ بن رہے ہیں۔ اس لیے نوجوانوں، ہم سب جو ہے اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے عزت کا ذریعہ بنیں، بوجھ نہ بنیں۔
بالکل بوجھ نہ بنے اور اپنے وقت کو جو ہے بہت ترتیب کے ساتھ خرچ کرے. اللہ رب العزت سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.